खुदावंद यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूँ पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाजरीन आपको खुश आमदेद कहते हैं। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं गुज़श्ता तमाम प्रोग्राम्स के लिए, आपकी तरफ से दिए गए अच्छे फीडबैक के लिए सारा जलाल खुदावंद को देते हैं। यकीनन आप सब इन तमाम प्रोग्राम्स के वसीले से बरकत पा रहे हैं, बहुत कुछ सीख रहे हैं और बहुत ज़्यादा खुशी हमें उस वक्त होती है जब बहुत सारे लोग हमें ये बताते हैं कि वो यहाँ से सीख कर बहुत सारे दीगर लोगों की भी रहनुमाई कर रहे हैं, मदद कर रहे हैं। नाजरीन, चौथे सीज़न का ये प्रोग्राम नंबर 70 है जिसमें हम खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जानेंगे, सीखेंगे। जिन खुदाम ने आज हमें ज्वाइन किया है, मुख्तसर तारुफ इनका आपके साथ करवाते चलें। हमें ज्वाइन किया है पास्टर माइकल अशफाक साहब ने, थैंक यू सो मच। और इनके साथ हमें ज्वाइन किया है पास्टर अनिल जॉन साहब, थैंक यू, गॉड ब्लेस यू। नाजरीन, इससे पहले कि हम आज के मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूँगा पास्टर अनिल जॉन साहब से प्लीज़ दुआ में रहनुमाई फरमाएं। आसमानी बाप, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं तेरे लिखे हुए कलाम के लिए जो पाक रूह की तावील तहरीक से हमें दिया गया। और ऐ खुदावंद, इसमें जो ताज़गी पाई जाती है हमारी जान को ये बहाल करता है। इस प्रोग्राम के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं रेवरेंड मुनव्वर खुर्शीद, इनकी सारी काविशों के लिए जो तेरे कलाम की तशहीर के लिए हैं। इस प्रोग्राम के वसीले से भी इसी मकसद को पूरा करने की कोशिश में हैं। खुदावंद, तो अपने बंदा को इनकी तमाम खिदमात को जो मुख्तलिफ़ तरीके से हैं और ख़ास तौर पर इस प्रोग्राम के वसीले से हैं, तो कसरत के साथ ब्लेस कर आज जितने भी नाजरीन हैं इन सब को बरकत दे, कलाम की समझ दे। हम भी सादा अल्फाज के साथ बड़ी वजाहत के साथ तेरे कलाम की तशरीह और तफसीर कर पाएँ, मसीह खुदावंद के नाम में, आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए आज हम तिलावत करेंगे नए अहदनामे में से मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 7वां बाब 16वीं आयत से 24वीं आयत तक खुदा उनके ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूँ मरकूम है। यीशु ने जवाब में उनसे कहा कि मेरी तालीम मेरी नहीं बल्कि मेरे भेजने वाले की है। अगर कोई उसकी मर्ज़ी पर चलना चाहे तो वो इस तालीम की बाबत जान जाएगा कि खुदा की मर्ज़ी से है या मैं अपनी तरफ से कहता हूँ। जो अपनी तरफ से कुछ कहता है वो अपनी इज्जत चाहता है, लेकिन जो अपने भेजने वाले की इज्जत चाहता है वो सच्चा है और उसमें नाराज़गी नहीं। क्या मूसा ने तुम्हें शरीयत नहीं दी तो भी तुम में से शरीयत पर कोई अमल नहीं करता? तुम क्यों मेरे कत्ल की कोशिश में हो? लोगों ने जवाब दिया, तुझ में तो बदरू है, कौन तेरे कत्ल की कोशिश में है? यीशु ने जवाब में उनसे कहा, मैंने एक काम किया और तुम सब ताज्जुब करते हो। इस सबब से मूसा ने तुम्हें खतने का हुक्म दिया है, हालांकि वो मूसा की तरफ से नहीं बल्कि बाप दादा से चला आया है। और तुम सब सब्त के दिन आदमी का खतना करते हो। जब सब्त को आदमी का खतना किया जाता है ताकि मूसा की शरीयत का हुक्म न टूटे, तो क्या मुझसे इसलिए नाराज़ हो कि मैंने सब्त के दिन एक आदमी को बिल्कुल तंदुरुस्त कर दिया? जाहिर के मुआफिक फ़ैसला न करो बल्कि इंसाफ से फ़ैसला करो। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुने जाने पे खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। नाज़रीन, इस बाब को जब हमने 7वें बाब का आगाज़ किया, गुज़श्ता काफ़ी प्रोग्राम्स आपने इस बाब की तफसीर व तशरीह पे देखे हैं। आज 16वीं आयत से हम इसका आगाज़ करेंगे और यकीनन बहुत सारे सवालात आपके जहनों में होंगे। बहुत सारे लोग भी आपसे इस इक़्तिबास के ताल्लुक़ से सवालात पूछते होंगे। सो आज हमने जिन गेस्ट को यहाँ पे बुलाया है, दावत दी है, यकीनन वो आपके उन तमाम सवालों के जवाब देंगे और यकीनन आप सब बड़ी बरकत पाएंगे, बहुत कुछ सीखेंगे। आज हम गुफ्तगू का आगाज़ माइकल साहब से करेंगे। जी माइकल साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। खुदावंद यीशु मसीह यहाँ पे 16वीं आयत में इरशाद फरमा रहे हैं, मेरी तालीम मेरी नहीं बल्कि मेरे भेजने वाले की है। यहाँ इस आयत को पढ़कर बहुत सारे नाकदीन का कहना है कि क्या खुदावंद यीशु मसीह की और भेजने वाले की तालीम अलग अलग है? मतलब क्या यहाँ पे हम किस तरह से जस्टिफाई कर सकते हैं इस बात को? जी, थैंक यू सो मच। ये जो सारा स्नैरियो चल रहा है इस सारे चैप्टर में, ये बहुत ही ज़्यादा, अगर हम इसे पिक्चराइज़ करें तो बहुत ज़्यादा क्या करें, आग बगोला गुफ्तगू हो रही है। ये कोई आम गुफ्तगू नहीं हो रही। इसीलिए आपने जब पढ़ा हवाला तो उसमें आता है कि मसीह यीशु की कत्ल की कोशिश में है, यानी कि इस लेवल का इसमें जो है वो इंतशार और ये सब कुछ पाया जा रहा है, गुस्सा पाया जा रहा है। इसकी वजह क्या है?
اس سے پہلے کہ اس آیت کو میں دیکھوں میں 2-3 باتیں بتانا چاہوں گا. نمبر 1، اس آیت کا کانٹیکسٹ پچھلی آیت سے جڑا ہوا ہے، جہاں پر جو ہے وہ یہودی کہہ رہے ہیں کہ یہ پڑھا لکھا نہیں ہے، اس کی تعلیم کا یہ معیار نہیں ہے، تو یہ کیوں کر اس قدر جو ہے وہ اتھارٹی سے تعلیم دیتا ہے. بیسیکلی وہ اپنے ربینک سسٹم، جو ان کا ربیوں کا سسٹم ہے ایجوکیشن کا، اس کی بنا پر مسیح یسوع کو تولنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ موسٹ لائکلی مسیح یسوع کبھی کسی ربینک یا ربیوں کے اسکول میں نہیں گئے اور وہاں سے فارمل ایجوکیشن نہیں پائی. تو یہ بات ان کے لیے اذیت کا سبب بنی ہوئی ہے کہ اس کی تعلیم میں اتھارٹی جو ہے یہ کیوں ہے، یا یہ جو کچھ کہہ رہا ہے یہ کس بہاف پہ کہہ رہا ہے، کس نے اسے آتھورائز کیا ہے، کس نے اسے جو ہے وہ اس بات کے لیے مقرر کیا ہے. تو اس سٹیٹمنٹ کو 2 طریقے سے میں دیکھتا ہوں، ابھی آپ نے بھی واضح کیا. ایک ہے تھیولوجیکل پرسپیکٹیو اور دوسرا ہے اپولوجیٹک پرسپیکٹیو. تھیولوجیکل میں ہم دیکھیں گے کہ مسیح یسوع یہ کیوں کہہ رہا ہے کہ اس کی تعلیم اس کی نہیں ہے، اور جو اپولوجیٹک پرسپیکٹیو ہے اس میں ہم یہ دیکھیں گے کہ کیا مسیح یسوع پھر اس کا مطلب ہے بھیجنے والے سے جو خدا باپ ہے اس سے لیس ہے، اس سے کم ہے. تو اس کو جاننے سے پہلے سارے کانٹیکسٹ کو جاننا بڑا امپورٹنٹ ہے، اور وہ میں بالکل مختصر بتاؤں گا کہ عید قیام ہے اور وہ عروج پر پہنچ چکی ہے. یسوع مسیح ہیکل میں موجود ہیں، تعلیم دے رہے ہیں، اور اسی سارے اسنا میں جو ہے وہ یہ سارے لوگ سن رہے ہیں، اور یہ اسکالر لوگ ہیں، یہ عام لوگ نہیں ہیں جو کم ایجوکیٹڈ ہوں، یا یہ جو ساری گفتگو ہو رہی ہے یا جو کوسچن مسیح یسوع پہ کیے جا رہے ہیں وہ کوائٹ ایجوکیٹڈ لوگ ہیں، کافی تورا سے اور پرانے عہد نامہ کی تعلیمات سے واقف ہیں، اسی لیے وہ مسیح یسوع کو جج کر پا رہے ہیں. تو یسوع مسیح کے زمانے میں 4 قسم کے بیسیکلی ایجوکیشنل سسٹم تھے. ایک ہوتا تھا گھر میں، جو کہ باپ کی ماں کی ذمہ داری ہوتی تھی بیسک کہ بچوں کو خدا کے بارے میں بتائیں، جس کا ذکر ہمیں استثنا 6 باب میں ملتا ہے کہ تو اندر جاتے وقت، باہر آتے وقت، لیٹتے وقت تو اپنے بچوں کو کیا کرنا، میرے بارے میں بتانا. دوسرا جو تھا وہ تعلیمی نظام عبادت خانے سے جڑا ہوا تھا. یہ موسٹ لائکلی پرائمری ایجوکیشن تک بچوں کو لے کر جاتے تھے، اور عموماً جو سینیگاگ عبادت خانے ہوتے تھے وہ کبھی کبھی مختصر چھوٹی عدالتوں کے طور پر بھی اکثر فیصلے وہیں پہ کیے جاتے تھے. اور اسی طرح سے جو تھا یہ تعلیمی نظام کا ایک دوسرا سسٹم تھا. اس کے بعد جو تھا وہ ہیکل سے جڑا ہوا تھا کہ جو لوگ اکثر اوقات ہیکل کی گرد و نواح میں رہتے تھے ان کے پاس یہ موقع ہوتا تھا، کیونکہ ہیکل میں ربی موجود ہوتے تھے، اسکالرز موجود ہوتے تھے، تو اکثر لوگ ان کے پاس جا کر بھی تعلیم حاصل کرتے تھے. لیکن جو زیادہ فارمل وے تھا وہ تھا ربیوں کے سکول میں پراپر ایڈمیشن لینا، اور اس تک وہی لوگ پہنچ پاتے تھے جو بہت زیادہ جو ہے وہ ذہین مانے جاتے تھے، اور جن کو سمجھا جاتا تھا کہ انہیں اس سارے نظام کا حصہ ہونا چاہیے تاکہ یہودی جو معاشرہ ہے، لوگ ہیں، انہیں تعلیم دے سکیں. اور فریسی لوگ اس کیٹاگری میں زیادہ آتے ہیں. اب کوشچن یہ ہے کہ یسوع مسیح اس لیول تک تعلیم کیوں نہ پا پایا، یا کیوں اس نے نہیں پائی؟ تو اس کی بڑی سمپل وجہ ہے. نمبر 1 تو ایک یہ خیال کیا جاتا ہے کہ یسوع مسیح اس لیے اس قدر ربینک اسکول میں داخلہ نہ لے پائے اور آگے نہ بڑھ پائے کیونکہ ان کی فیملی فائنینشلی شاید سپورٹ نہیں کر پاتی. دوسری بات، اس کا ایک اور کلو مانا جاتا ہے کہ 12 سال کی عمر کے بعد جب مسیح یسوع ہیکل میں ملتے ہیں تو اس کے بعد یوسف کا ذکر نہیں ملتا. تو یہ عام خیال ہے، رائے ہے کہ یوسف شاید وفات پا گیا جو مسیح یسوع کا قانونی باپ تھا. تو اس وجہ سے مسیح یسوع چونکہ بڑا تھا اپنی فیملی میں، تو خاندان کی جو ذمہ داری ہے وہ اس کے کندھوں پہ تھی. تو یہ بھی ایک خیال پایا جاتا ہے. اب سوال یہ ہے جو آپ نے کیا کہ بھیجنے والے میں اور کیا جو بھیجا جاتا ہے اس میں فرق ہے. تو اس کے بھی 2 پہلو ہیں، کیونکہ کانٹیکسٹ میں خدا باپ کی طرف مسیح یسوع اشارہ کر رہا ہے کہ خدا باپ نے مجھے بھیجا ہے. ایک ہے ایسنس کے لحاظ سے جو ہے وہ ایکویلٹی، اور دوسرا ہے رول، کردار کے حساب سے. جب ہم ایسنس، جوہر کی، فطرت کی بات کر رہے ہیں تو پھر مسیح یسوع خدا باپ کے ساتھ ایک ہے. یسوع مسیح خدا ہے، وہ ازلی ہے اور اسے کسی نے کریٹ نہیں کیا. جون 1 باب آپ جب پڑھتے ہیں تو وہاں پر ہمیں ملتا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، اور بھی بہت سے حوالہ جات دیے جا سکتے ہیں. سو یہ تینوں سٹیٹس خدا کے ہیں، ٹھیک ہے، کہ وہ کریٹڈ ون نہیں ہے اور وہ اٹرنل ہے، اور یہ تینوں مسیح یسوع کی ذات سے تعلق رکھتے ہیں. یعنی کہ فطرتی طور پر اور ایسنس کے لحاظ سے بھیجنے والا اور بھیجا گیا ایک ہی ہے. اب بات کرتے ہیں کردار کے حوالے سے، اور کردار کے حوالے سے جب ہم بات کر رہے ہیں کہ تثلیث کا جو کردار ہے ہیومن ریڈیمپشن میں، یا انسانوں کی جو نجات ہے، اس میں کیا کردار ہے، تو پھر یہ الگ الگ ہے.
جب ہم خدا باپ کو دیکھتے ہیں تو وہ خدا باپ نجات کا آغاز کرنے والا ہے، وہ انیشیٹ کرتا ہے اپنی محبت کے وسیلہ سے۔ یوحنا 3:16 میں لکھا ہے خدا نے محبت کی، رائٹ، اور اس محبت میں پھر خدا نے یسوع مسیح کو دیا۔ سو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب یہاں پر یسوع مسیح کا کردار باپ سے الگ ہے۔ باپ نے نجات کا آغاز کیا ہے، لیکن مسیح یسوع نے اس نجات کے کام کو صلیب پر پورا کیا ہے۔ باپ جو ہے وہ ہر جگہ موجود ہے، اومنی پریزنس ہے، ٹھیک ہے، قادر مطلق ہے، ٹھیک ہے، اور لیکن مسیح یسوع نے جب بدن لیا ہے تو وہ محدود ہو گیا، وہ ایک ہی جگہ پہ ہے، بینگ ان ہز باڈی، ٹھیک ہے، اور فلپیوں کا خط بھی اس کی تصدیق کرتا ہے، اور سارے ہیومن ایموشنز بھی اس میں ہیں۔ تیسری اور اہم بات، خدا جج ہے، خدا عدالت کرنے والا ہے، لیکن رومیو 8 کے مطابق یسوع مسیح جو ہے چونکہ وہ ہمارا ریڈیمر ہے تو وہ اب کیا ہے، ہمارا جو ہے وہ شفایتی بھی ہے۔ سو یہ پرسپیکٹیو دونوں میں موجود ہیں، فرق کیسے ہیں اور ایک کیسے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں اس سٹیٹمنٹ کی تھیولوجیکل اہمیت کی، علم الہیات میں اس کی اہمیت کیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ پرانے عہد نامہ میں جب پروفٹس آتے تھے جو خدا کا پیغام لوگوں تک لے کے آتے تھے تو وہ یہ کلیم کرتے تھے کہ ہماری جو اتھارٹی ہے وہ کسی انسان سے نہیں آئی، خدا سے آئی ہے، اور اس لیے یہ سب پروفٹس کہتے تھے کہ خدا سے ہے، کیونکہ وہ یہ بتانا چاہتے کہ ہمارا جو میسیج ہے وہ اوتھینٹک ہے، اس میں کسی قسم کی امیزش شامل نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ جرمایا جو یرمیہ اس کے بارے میں دیکھیں یا حزقیل کے بارے میں یا اور لوگوں کے بارے میں دیکھیں، لیکن ساتھ ساتھ ہمیں ایسے نبیوں کا بھی ذکر ملتا ہے جو خدا کی طرف سے بھیجے نہیں گئے، اور وہ آتے ہیں میکایا جیسے ہے، تو اور بھی کچھ اس طرح سے ہمیں ملتے ہیں جو خدا کی طرف سے بھیجے نہیں گئے۔ تو مسیح یسوع جو ہے وہ یہاں پر یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ میری اتھارٹی کسی ربینک ٹریڈیشن سے نہیں آ رہی، کسی ربی نے مجھے آرڈین نہیں کیا، بلکہ مجھے خدا نے بھیجا ہے، اور مجھے خدا نے آرڈین کر کے اس میسج کو ڈیلیور کرنے کو آپ کو بھیجا ہے۔ اب اپولوجیٹیکل اس پہ نظر کرتے ہیں کہ کیا پھر اگر خداوند یسوع مسیح کسی تعلیم کی طرف اشارہ کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یسوع مسیح خدا سے الگ ہے؟ تو اس کا جواب بہت سمپل ہے کہ بار بار یوحنا کی انجیل میں خصوصی طور پہ یسوع مسیح خدا باپ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اور بہت دفعہ اسے باپ کے طور پر ایڈریس کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ یسوع مسیح لیس ہے۔ یا یسوع مسیح بتانا کیا چاہتا ہے؟ یسوع مسیح پہلے نمبر پر جب خدا کو خدا باپ کہہ رہا ہے تو وہ بتانا یہ چاہتا ہے کہ اس کا ریلیشن شپ خدا باپ کے ساتھ کتنا کلوز ہے، سنشپ کا، ٹھیک ہے۔ اور اگر ہم پرانے عہد نامہ میں دیکھیں تو خدا جو ہے وہ اسرائیل کو اپنا بیٹا قرار دیتا ہے، تو وہ اہمیت یسوع مسیح ان پر اجاگر کرنا چاہتا ہے۔ نمبر 2، یسوع مسیح جب خدا باپ کو باپ کہہ رہا ہے تو وہ یہ بتانا چاہتا ہے کہ میں خدا کی طرف سے مقرر کیا گیا ہوں، اور جو ریڈیمپشن کا کام ہے، جو کفارے کا کام ہے، وہ باپ کی طرف سے مجھے سونپا گیا ہے۔ اور تیسرا اور سمپل اس میں جو آسپیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ میری اتھارٹی کسی انسان سے نہیں آتی، میری اتھارٹی کا واحد سورس جو ہے وہ خدا خود ہے۔ اب میں یہاں پریکٹیکل منسٹری کے بارے میں تھوڑی سی بات کرنا چاہوں گا۔ بہت سے لوگ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں جی خدا نے ہمیں بھیج دیا ہے، ہمیں سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں استاد کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں مینٹور کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ روح القدس نے ہمارے دل میں یہ ڈالا ہے کہ ہم جائیں۔ تو اس کا جواب بھی ہمیں یسوع مسیح کی تعلیم سے ملتا ہے، متی کی انجیل 21ویں باب سے۔ یہ تھوڑا سا ہٹ کے، لیکن میں چاہوں گا کہ اسے پریکٹیکلی ایڈریس کیا جائے۔ یسوع مسیح سے ہیکل میں سوال کیا گیا کہ تو یہ سارے کام کس اختیار سے کر رہا ہے؟ اگر ایک متی کس باب پڑھیں تو وہاں پر یہ ہمیں مل جائے گا۔ یسوع مسیح نے ایک سوال ان سے پوچھا کہ میں تمہیں بتا دوں گا کہ یہ اتھارٹی کس کی ہے اگر تم مجھے جواب دے دو کہ یوحنا کا بپتسمہ کس کی طرف سے تھا، وہ انسان کی طرف سے تھا یا خدا کی طرف سے، ٹھیک ہے۔ اب یسوع مسیح سے جب اختیار کی بات کی گئی ہے تو وہ یوحنا کا کیوں ذکر کر رہا ہے؟ کیونکہ یسوع مسیح نے یہ بتانا چاہتا ہے کہ پروفیٹکلی منسٹری میں جو مجھے آرڈین کرنے والا ہے وہ یوحنا ہے، اور یوحنا کی جو اتھارٹی ہے وہ میری زندگی پر موجود ہے۔ سو اس لیے میں آج آپ کو اگر کبھی موقع ملا تو اس کو میں الیبوریٹ کروں گا، لیکن موقع کو سامنے رکھتے ہوئے یہی بتانا چاہوں گا، سیکھیں۔ جو آپ سے بیٹر لوگ ہیں، جو آپ سے زیادہ پڑھے لکھے ہیں، روح القدس کی حضوری میں موو کرتے ہیں، ان سے سیکھیں تاکہ آپ منسٹری میں افیکٹو ہو سکیں۔ پریز گاڈ، تھینک یو سو مچ۔ بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو خداوند کے خادم نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں، اور یقیناً جب خداوند یسوع مسیح کہہ رہے ہیں اور بات کر رہے ہیں کہ جو میں تعلیم دے رہا ہوں یہ میری تعلیم نہیں بلکہ میرے
भेजने वाले यानी मेरे बाप की है, तो इससे कतन ये समझने की ज़रूरत नहीं कि बाप अलग चीज़ है या बेटा कोई अलग चीज़ है, बल्कि अगर हम एसेंस में यानी जौहर में बात करें तो हम दोनों को एक ही पैराए में कहते हैं, मानते हैं, जो कि खुदा का कलाम भी इस बात की तस्दीक करता है। लेकिन जब हम उनके किरदार की बात करते हैं, ज़िम्मेदारियों की बात करते हैं, तो वो ज़िम्मेदारियाँ डिफरेंट हैं, मुनफरद हैं एक दूसरे से। रूहुल कुद्स की भी ज़िम्मेदारी जो है वो इन दोनों से मुनफरद है, मुख्तलिफ है। सो हमें इस बात को हमेशा याद रखना चाहिए कि बग़ैर कॉन्टेक्स्ट पे गौर किए हम कभी भी कोई ऐसा कमेंट पास ना करें जिससे खुदा के कलाम की कोई थियोलॉजी या कोई डॉक्ट्राइन जो है वो इफ़ेक्ट हो सके। सो हमेशा इस बात को मद्देनज़र रखना चाहिए। आगे बढ़ेंगे और अनिल जॉन साहब से जानेंगे। अनिल साहब, यहाँ पे खुदावंद यीशु मसीह तालीम का खासा तज़किरा कर रहे हैं, तो हमारी रहनुमाई करें कि ये तालीम है कौन सी जिसके बारे में खुदावंद यीशु मसीह कह रहे हैं कि जो मैं तालीम दे रहा हूँ ये मेरी तालीम नहीं बल्कि मेरे भेजने, ये कौन सी तालीम है जिसकी बाबत यीशु मसीह कह रहे हैं? थैंक यू भाई मुनव्वर। फ़र्स्ट ऑफ ऑल तो मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि आप सवाल बहुत क्रिएटिव करते हैं। वो ऐसे सवाल होते हैं जो टेक्स्ट को समझने में मज़ीद मददगार साबित होते हैं। तो वैसे तो एक जनरल स्टेटमेंट जो मैं दे सकता हूँ वो ये है कि यहाँ खुदावंद यीशु की सारी तालीम भी हम कह सकते हैं, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने ये खुद स्टेटमेंट दी कि मैं कोई काम जो करता हूँ या जो लफ्ज़ मैं बोलता हूँ वो मेरी तरफ से नहीं है, वो बाप की तरफ से है। मैं उसकी मर्ज़ी को पूरा करता हूँ और हमेशा वही कुछ करता हूँ जो बाप को पसंद आता है। लेकिन अगर हम इस टेक्स्ट में से देखें तो सियाकुस बाग के लिहाज से ये 14वीं आयत है। लिखा हुआ है कि जब ईद के आधे दिन गुजर गए तो यीशु हैकल में जाकर तालीम देने लगा, और ये तालीम ऐसी थी जिससे उन्होंने ताजुब किया कि इसको बगैर पढ़े क्यों कर इल्म आ गया। और ये जो सारा कंटेंट है इस तालीम का, ये बड़ी हॉट किस्म की टॉक हो रही है, और इसमें खुदावंद यीशु मसीह ने ज़्यादातर जो इलाही होने के दावे हैं वो किए हैं। इसलिए ख़ास तौर पर यह तालीम उनके लिए नाकाबिले कबूल बनी हुई थी, और वो इस कश्मकश में थे कि किस इख्तियार के साथ तो इतनी बड़ी बातें कर रहा है। तू अपने आप को बाप के, खुदा के, यहोवा के, कादर मुत्ती खुदा के मद्दे मुकाबिल बराबर ठहरा रहा है। उनके जहन में बहुत सारी बातें थीं। उनके जहन में जो रबैनिक ट्रेडिशन थी वो थी ऑब्वियसली, जब भी कोई तालीम देने के लिए आता तो वो जिस इदारे में से पढ़कर आया होता, चूंकि वो कई साल वहाँ स्टडी करके आया होता था, इसलिए वो अपने उस्ताद, उस इदारे के थॉट्स, जो स्कूल ऑफ थॉट उसका होता, उसको वो प्रमोट करने के लिए बार बार उस रब्बी का नाम लेता। तो यीशु मसीह ऐसा कुछ भी नहीं करते थे। उसके बारे में ये कहा गया, ये तो जो रब्बी हैं उनसे मुख्तलिफ तरीके से तालीम देता है, साहब इख्तियार की तरह किसी का नाम नहीं लेता। लेकिन यहाँ पर जो टेक्स्ट है वो ये बताता है कि यीशु मसीह कहते हैं मैं किसी इंसान का नाम चाहे नहीं ले रहा, कोई ह्यूमन ट्रेडिशन पीछे नहीं है। हाँ, ये तुम्हारी ट्रेडिशन है कि रब्बी उनका नाम लिया जाता है, और उस वक्त ऐसा था कि अगर कोई किसी का नाम लेकर तालीम ना दे तो उसको एरोगेंट तस्वुर किया जाता था कि ये किसी के इख्तियार में नहीं आ रहा, इसकी बात में कोई वजन नहीं होगा। तो खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं कि मैं बाप के इख्तियार से आया हूं, मैं उसके इख्तियार से तालीम दे रहा हूं। सो ये जो सारी तालीम है इस तनाजुर में हम कह सकते हैं ये डिवाइन टीचिंग थी। ये ऐसी टीचिंग थी जो यीशु मसीह दावा कर रहे हैं कि बाप के इख्तियार में मैं दे रहा हूं। इसका एक और भी मतलब हो सकता है, जब खुदावंद यीशु मसीह ये कह रहे हैं तो पुराने अहदनामे की एक बात भी हमारे सामने है। नबी ये कहा करते थे खुदावंद फरमाता है, उनका दावा यहीं तक होता था। लेकिन मैं ये समझता हूं यहां पर खुदावंद यीशु ने नबियों से बड़ा दावा किया है। वो ये नहीं कहता कि खुदावंद फरमाता है। खुदावंद यीशु मसीह जब पहाड़ी वास में तालीम देते हैं वहां पर एक जुमला बार बार खुदावंद ने कहा है, लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूं
یہ جو جملہ ہے، لیکن میں تم سے یہ کہتا ہوں، یہ یسوع مسیح کے اپنے ڈیوائن اختیار کو، اتھارٹی کو شو کرتا ہے۔ تو خداوند یسوع مسیح جب یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ جو کچھ میں بول رہا ہوں یہ باپ کی طرف سے ہے، تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نبیوں سے بھی اوپر ہوں۔ اس وقت جو میں تمہیں بتا رہا ہوں اس کا کانٹینٹ نبیوں کی طرح نہیں بلکہ اس سے کہیں بڑھ کر ہے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے جیسے دعوے کیے ہیں اپنی تعلیم میں، مجھے نہیں لگتا بلکہ یہ مصدقہ بات ہے کہ نہ کوئی نبی نہ کوئی اور بڑا شخص کبھی اس نے یہ نہیں کہا میں اور باپ ایک ہیں، میں باپ میں سے نکلا ہوں، میں ہوں، اس طرح کے دعوے۔ تو اس سارے کانٹینٹ میں یہ دعوے خداوند یسوع مسیح نے کئی مرتبہ کیے ہیں۔ اس کا ایک اور بھی مطلب ہو سکتا ہے جب خداوند یسوع مسیح تعلیم کی بات کر رہے ہیں، پہاڑی واز خداوند یسوع مسیح کی تعلیم کا ایک نچوڑ ہے۔ یہ کہا جاتا ہے کہ متی رسول نے جو خداوند یسوع مسیح کی ساری تعلیمات تھیں ان کا مجموعہ وہ پہاڑی واز میں پیش کیا۔ تو پہاڑی واز میں ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع نے پرانے عہد نامے کی ہی بڑی جامع خوبصورت تفسیر کی ہے۔ تو جب یہ یسوع مسیح کہہ رہے ہیں کہ جو کچھ میں بولتا ہوں باپ کی طرف سے ہے، تو وہ سم ہاؤ اولڈ ٹیسٹمنٹ کی طرف بھی اشارہ کر رہے ہیں کہ جو میری تعلیم ٹیچنگ ہے وہ اولڈ ٹیسٹمنٹ سے انحراف نہیں کرے گی، یہ اسی کی بیس پر ہوگی۔ اور عبرانیوں کا خط پہلا باب پہلی آیت بڑی خوبصورت ہے کہ اگلے زمانے میں، یعنی جو اولڈ ٹیسٹمنٹ ٹائم تھا، خدا نے باپ دادا سے حصہ بہ حصہ ایک کتاب ایک نبی پر آئی، دوسری دوسرے پر آئی، اور طرح بطرح مختلف طریقوں سے، کسی نے ڈرامائی انداز سے نبوت کی، کسی نے اس کی لائف کے وسیلہ سے خدا میسیج دے رہا ہے، کسی کے منہ میں خدا نے کانٹینٹ رکھ دیا ہے۔ تو مختلف طریقے تھے، نبیوں کی معرفت خدا کلام کرتا رہا۔ لیکن عبرانیوں کا مصنف کہتا ہے اس زمانے کے آخر میں ہم سے بیٹے کی معرفت کلام کیا ہے۔ یہ بڑی جلالی حقیقت ہے جو اس آیت میں نظر آتی ہے، جو خداوند یسوع مسیح کہہ رہے ہیں کہ میرے ذریعے سے باپ اپنی مرضی کو، اپنے معیار کو، اپنے کردار کو آج تم پر ظاہر کر رہا ہے۔ اس لیے میری ٹیچنگ آج جو میں تمہیں دے رہا ہوں یہ ڈیوائن ہے، چاہے تم اس کے ساتھ ایگری نہیں کر رہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ان کے ذہن میں باپ دادا سے باتیں بیٹھی ہوئی تھیں، ان کی ایکسپیکٹیشنز جو تھیں وہ مسیح کو لے کر بالکل مختلف تھیں۔ وہ کبھی تصور نہیں کرتے تھے کہ کبھی کوئی شخص آئے گا اور وہ اتنے بڑے بڑے دعوے کرے گا۔ داؤد کے دعوے ہیں، ایلیا کے دعوے ہیں، یرمیا کے ہیں، اور یرمیا، یسایہ یہ ایسے نبی تھے جن کا مقام بہت بڑا تھا، لیکن کبھی کسی نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ میری ساری کی ساری ٹیچنگ۔ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ بائبل مقدس میں جب ہم انگلش بائبل خاص طور پر دیکھتے ہیں تو یسوع مسیح کے الفاظ وہ ریڈ کلر میں ہوتے ہیں، تو جتنے بھی ریڈ لیٹرز ہیں وہ سارے کے سارے ایک ایک شوشے نقطے کے ساتھ وہ ڈیوائن ہیں اور باپ کی طرف سے ہیں۔ تو یہ بڑی جلالی حقیقت ہے۔ ہم مبارک ہیں کہ بیٹے کی معرفت ہمارے ساتھ آسمانی باپ نے کلام کیا ہے۔ تو یہ ساری تعلیم جو خداوند یسوع مسیح نے دی اس کو وہ منسلک کر رہے ہیں باپ کے ساتھ۔ پریز گاڈ، تھینک یو سو مچ۔ بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو خداوند کے خادم نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں کہ جتنی بھی تعلیم ہے وہ ساری کی ساری خداوند یسوع مسیح اس کا بتا رہے ہیں کہ یہ دراصل یہ باپ کی مرضی کے مطابق ہے۔ یعنی میں اگر آیا ہوں تو باپ کے وسیلے سے آیا ہوں اور باپ کی مرضی سے آیا ہوں، جس کا انہوں نے بارہا انکشاف بھی کیا ہے اور بارہا اس بات کا اظہار بھی کیا ہے۔ ناظرین، یہاں پہ وقت ایک بریک کا، لیں گے ایک شارٹ بریک۔ ہمارے ساتھ رہیے، دیکھتے رہیے پروگرام کلام روشنی۔
वेलकम बैक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कलाम रोशनी। एक दफ़ा फिर हम आपको खुश आमदीद कहते हैं और खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं दोनों खुदाम के लिए। यकीनन आपने पहले हिस्से में इनके वसीले से बड़ी बरकत पाई है। इस टेक्स्ट में से हम और बहुत सारी बातों को आज सीखेंगे, जानेंगे, और जिस तरह से पहले आपने बरकत पाई अभी भी आप यकीनन इन तमाम बातों के वसीले से बरकत पाएंगे। गुफ्तगू का आगाज़ एक दफ़ा फिर हम माइकल साहब से करेंगे। माइकल साहब, 17वीं आयत में लिखा है, अगर कोई उसकी मर्ज़ी पर चलना चाहे तो उस तालीम की बाबत जान जाएगा कि खुदा की तरफ से है या मैं अपनी तरफ से कहता हूँ। क्या मतलब है इस आयत का? जी थैंक यू सो मच। ये जो 17वीं आयत है ये कंडीशनल क्लॉज या शर्तिया बयान से शुरू हो रही है। अगर सो इसका मतलब ये है कि इसमें फ्लेक्सिबिलिटी है, यानी कि अगर कोई शख्स इसको जानना चाहता है तो भी उसकी मर्ज़ी है, अगर कोई नहीं जानना चाहता तो भी इसकी मर्ज़ी है। इसका मतलब सादा ये है कि खुदा किसी की मर्ज़ी को वायलेट नहीं करता, और इसके कई एविडेंस थियोलॉजिकली पेश किए जा सकते हैं। मसलन खुदा सबकी निजात चाहता है, लेकिन फिर भी निजात का काम उसे कबूल करना, मसीह यस्सु को खुदावंद कबूल करना हर शख्स की ज़ाती ज़िम्मेदारी में शामिल है। तो इस आयत में भी जो है वो शर्तिया बयान मौजूद है कि अगर कोई बाप की मर्ज़ी को करना चाहता है तो वो उसे जानेगा, उसको ढूंढेगा, उसके बारे में सीखने की कोशिश करेगा। सो पहली बात तो ये कि ये एक शर्तिया बयान है। दूसरे नंबर पर इसमें ज़िम्मेदारी हमारी भी वाज़िया कर दी गई है कि खुदा जिस प्लान को इनिशिएट करता है, खुदा जिस प्लान का आगाज़ करता है, ख़ुसूसी तौर पे जो निजात का प्लान है, जो इंसान को गुनाह से रिहाई देने का प्लान है और उसे दोबारा से अपने ख़ानदान में शामिल करने का प्लान है, ये यकीनी तौर पे खुदा इसका आगाज़ करने वाला है। मसीह यस्सु ने, जैसे पहले भी कहा गया, कि सलीब पर उसे कंप्लीट किया है, लेकिन अब ये हम सब की ज़िम्मेदारी है। जैसे कि मसीह के ज़माना में ये लोगों की ज़िम्मेदारी थी कि वो खुदा की मर्ज़ी को जाने, आज भी ये हम सब की ज़ाती ज़िम्मेदारी में शामिल है कि हम उसे जाने। बहुत से लोगों तक ये कलाम रोशनी के वसीला से खुदा की तालीम पहुंच रही है, मसीही ख़ानदानों में पहुंच रही है, हर तरह के लोग इसे देख रहे हैं। तो ये अब उनका पर्सनल डिसीजन है कि क्या वो इस तालीम को, जो ज़िंदगी बदलती है, जो खुदा के साथ उनका राबता और ताल्लुक़ जो गुनाह के सबब से टूटा है, उसको फिर से जोड़ सकती है। ये हर शख्स की अपनी ज़िम्मेदारी में शामिल है। और तीसरी अहम बात, मैं अभी थोड़ी देर में खुदा की मर्ज़ी पे बात करूँगा, तीसरी अहम बात इस आयत में है कि वो उसे समझेगा, जानेगा। ग्रीक में वर्ड है ग्नोस्को, जिसका मतलब है उसकी तलाश करना और उसे ज़ाती तौर पे तजर्बा में लेकर आना, यानी हवाई तौर पे नहीं, इंफॉर्मेटिव तौर पे नहीं, सिर्फ हेड नॉलेज के तौर पर नहीं, बल्कि दिल से उस पर अमल करना और उसका तजर्बा करना। सवाल ये है कि खुदा की मर्ज़ी से क्या मुराद है? ठीक है, जो ग्रीक वर्ड है इसका तर्जमा खुदा का मकसद भी किया जा सकता है। खुदा की मर्ज़ी या खुदा का मकसद ये हम पल्ला अल्फाज हैं। जब हम कह रहे हैं खुदा की मर्ज़ी तो इससे मुराद खुदा का मकसद भी हो सकता है। खुदा की जो मर्ज़ी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, इसे गौर से सुनिएगा। खुदा की जो मर्ज़ी है वो खुदा के तरीके से ही पूरी हो सकती है। इसको पूरा करने का कोई और तरीका हो ही नहीं सकता। ठीक है, बहुत दफ़ा इंसानी तौर पर हम अपने अपने तरीके खुदा की मर्ज़ी को पूरा करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, जैसे पुराने नामा में एक बहुत प्यारी मिसाल हमें मिलती है नमान कोड़ी की। नमान कोड़ी जब आ रहा है परवाना लेकर, अलीशा से मिलना चाहता है ताकि वो बदनी शिफा पाए, कोढ़ की बीमारी से आज़ाद हो जाए, तो वो अपने सेल्फ इमेजिनेटिव माइंड के साथ आ रहा है। उसने खुद से ही सोचा हुआ है कि नबी आएगा, वो मुझे ऑनर करेगा, मैं अथॉरिटी वाला पर्सन हूँ, वो मेरे बदन पर हाथ फेरेगा और मैं शिफा पा जाऊंगा। राइट, आज भी बहुत दफ़ा हमारे खुदा के साथ जो ताल्लुक़ है उसमें हमारे वेज शामिल होते हैं, हमारी इमेजिनेशन शामिल होती है। खुदा इस तरीके से खुदा को काम करना चाहिए, उस तरीके से खुदा को काम करना चाहिए, ये मेरी डिज़ायर है, खुदा को इस तरीके से काम करना चाहिए। लेकिन बॉटम लाइन ये है कि खुदा की मर्ज़ी खुदा के तरीके के बगैर अकम्प्लिश नहीं हो सकती।
अगर वो हो सकती है तो फिर वो खुदा की मर्जी नहीं है। इसी तरह से सल्वेशन का जो रास्ता खुदा ने ठहराया है वो मसीह यीशु है, उसकी ज़ात है, उसको खुदावंद मानना है, उसको मुनज्जी मानना है और उसको अपनी ज़िंदगी का आका मानते हुए उसकी ताबेदारी में आ जाना है। इसके अलावा कोई और रास्ता खुदा तक जाता नहीं है और कोई और रास्ता निजात के लिए मौजूद नहीं है। हमारी तपस्याएं, हमारी प्रेयर्स, ये सब चीज़ें हमें फ़ायदा तो दे सकती हैं खुदा के साथ हमारा ताल्लुक मजबूत करने में, लेकिन ये हमें सल्वेशन नहीं दे सकती। सल्वेशन इज़ ओनली इन द नेम ऑफ जीसस। आप अगर मुझे सुन रहे हैं तो मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि सल्वेशन इज़ ओनली इन द नेम ऑफ जीसस। मसीह के बगैर कोई और दूसरा रास्ता मौजूद ही नहीं है, ओनली वन वे, और वो मसीह यीशु की ज़ात है। दूसरी बात जो खुदा की मर्जी के बारे में वो ये है कि खुदा की मर्जी कभी खुदा के कलाम से कॉन्ट्राडिक्ट नहीं करती। यानी कि अगर हम कहें कि खुदा की मर्जी मेरे लिए ये है, लेकिन करें हमारी हरकत, हमारे अवामिल, हमारा करैक्टर, हमारे एक्शंस उसके अगेंस्ट हों, तो इसका मतलब साफ हमें पता चल जाएगा कि आप खुदा की मर्जी में ऑपरेट बिल्कुल नहीं हो रहे। और यहूदी भी यही समझ रहे थे कि मसीह यीशु जो है वो कलाम खुदा की मुखालफत कर रहा है, वो जो है वो उसके अगेंस्ट जा रहा है, इसीलिए तो वो उसे मारना भी चाहते हैं। लेकिन मसीह यीशु ने कहा नो नो नो, मैं खुदा की मर्जी में हूं और मैं उसको फॉलो कर रहा हूं और इसकी बुनियाद कलाम है। सो इसलिए खुदा की मर्जी कभी भी खुदा के कलाम से कॉन्ट्राडिक्ट नहीं कर सकती। तीसरी अहम बात, खुदा की मर्जी खुदा के करैक्टर से कॉन्ट्राडिक्ट नहीं कर सकती। अगर कुछ हम ऐसा करते हैं, अपनी लाइफ में ऐसे गुनाह रखे हुए हैं, ऐसी आदत रखी हुई हैं जो खुदा के करैक्टर से कॉन्ट्राडिक्ट करते हैं, जैसे कि खुदा राइचस है, खुदा रास्तबाज है, वो पाक है, और अगर हम ऐसी चीज़ों को परस्यू नहीं करते, इनके पीछे नहीं जाते, इनकी तलाश नहीं करते, इनके लिए काम नहीं करते, इनके लिए खुदा को, रूहुल कुद्दस को अपनी ज़िंदगी में काम नहीं करने देते, तो फिर इसका मतलब है हम खुदा की ऑपोजिट खड़े हैं। और खुदा चाहता है कि हम उसकी तरफ हों, राइट? हमें खुदा की ज़रूरत है, राइट? इसलिए हमें उसकी मर्ज़ी को जानना बड़ा ज़रूरी है। अब खुदा ने अपनी मर्ज़ी को नाजिल कैसे किया है? ये दो तरीके हैं, एक है रिवील्ड विल ऑफ गॉड और एक है प्रोग्रेसिव विल ऑफ गॉड। रिवील्ड विल ऑफ गॉड से क्या मुराद है? रिवील्ड विल ऑफ गॉड से मुराद ये है कि कलाम खुदा ने अपना सारा मंसूबा, इंसान को कैसे बनाया, वो गुनाह का कैसे शिकार हुआ, और फिर खुदा ने पैसेज उसका वापस कैसे बनाया है, उसको कैसे रिडीम किया है, और अब कैसे हम उसके खानदान का हिस्सा मसीह के वसीला से बन सकते हैं, ये कलाम खुदा में मौजूद है, राइट? सो इसे रिवील्ड विल ऑफ गॉड कहते हैं। दूसरी है प्रोग्रेसिव। अब प्रोग्रेसिव का मतलब है जो प्रोसेस में होती है, और ये जो प्रोसेस में होती है ये रिवील्ड के अगेंस्ट नहीं हो सकती। फिर से मैं इस पे एम्फसाइज कर रहा हूं। और जो प्रोग्रेसिव है ये रूहुल कुद्दस के वसीला से है। आप डे टू डे लाइफ में रूहुल कुद्दस खुदा ने हमें दिया ताकि हम उसके कलाम को सामने रखते हुए कुछ ऐसे घड़ों में ना गिरें, ऐसी बातों में ना पड़े, ऐसे फैसले ना करें जो उसकी विल के अगेंस्ट है और जो हमें मुश्किलात का शिकार बना सकते हैं। सो इसलिए ये हम सब की पर्सनल जिम्मेदारी है कि खुदा की मर्जी को जानने, उसे ढूंढने। यही मसीह यीशु दावत दे रहा है, वो हमें इन्वाइट कर रहा है, दुआ में ढूंढिए, काउंसलिंग में ढूंढिए, अच्छे पास्टर्स के साथ ताल्लुक रखिए जो कलाम में, रूहुल कुद्दस में भीगे हुए हैं, ताकि वो आपको खुदा की मर्जी तक लीड कर सकें। प्रेज गॉड, थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत, बड़ी बाबरकत बातें और बड़ी ही प्रैक्टिकल बातें जो आज कलीसिया के लिए ज़रूरी हैं, और अच्छा है कि ईमानदार खुदा की पाक मर्जी के मुताबिक ज़िंदगी बसर करें। आगे बढ़ेंगे और अनिल जॉन साहब से जानेंगे। अनिल साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। यहाँ पे 18वीं आयत में लिखा है, जो अपनी तरफ से कुछ कहता है वो अपनी इज्जत चाहता है, लेकिन जो अपने भेजने वाले की इज्जत चाहता है वो सच्चा है और उसमें नारास्ती नहीं। क्या मतलब है इस आयत का? जी, ये 18वीं आयत बड़ी बाबरकत आयत है। मैं इसे तरतीब के साथ आपके सामने रखूंगा और मैं अपने ऑडियंस से ये तवक्को करता हूं कि बड़े गौर के साथ इसकी वजाहत को सुनिएगा। पहला इसका हिस्सा है जो अपनी तरफ से कुछ कहता है। तो पहला सवाल हमें यहां पर यह करना चाहिए कि अपनी तरफ से कहने से क्या मुराद है। यानी जो बगैर किसी इख्तियार के बोलता है, जिसको भेजने वाला कोई नहीं। इसमें झूठे उस्ताद, झूठे नबी, जिनको कोई भेजने वाला नहीं, वो अपनी ही तरफ से बोलते हैं। और वो लोग हैं जिनके पास किसी किस्म का
کوئی حقیقی بلاوا نہیں ہے۔ اس میں وہ لوگ بھی شامل ہیں جو نام نہاد خادمین، استاد اور سو آن ہیں، جن کا خدا کے ساتھ کوئی حقیقی انکاؤنٹر نہیں ہوا، جن کی لائف میں نئی پیدائش کا، اندرونی تبدیلی کا کوئی تجربہ نہیں ہے، لیکن وہ نکلے ہوئے ہیں اور بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں، بس خود سے ہی کچھ نہ کچھ کہنے کے لیے نکل کھڑے ہوئے ہیں۔ کوئی ان کے پاس مشن نہیں ہے، کوئی بلاوا، کوئی رویا نہیں ہے۔ اور عزیزو، ایسے خادمین جو نام نہاد ہیں، جو اپنی ہی طرف سے نکلے ہوئے ہیں، ان کی آج ایک بہت بڑی تعداد موجود ہے۔ اس آیت میں خداوند یسوع نے ان کی پہچان بتائی ہے۔ دوسرا حصہ ان کی پہچان پر روشنی ڈالتا ہے۔ لکھا ہے جو اپنے بھیجنے والے کی عزت چاہتا ہے اس میں ناراستی نہیں، لیکن جو اپنی عزت چاہتا ہے اس میں ناراستی ہے۔ یہ جھوٹے استاد، یہ نام نہاد خادم، مناد، ان کی امتیازی خوبی میں آپ کو ایک بتانے لگا ہوں، غور سے سن لیجئے گا، یہ ان کو پہچاننے میں آپ کی بڑی مدد کرے گی۔ یہ ہمیشہ خدا کے جلال سے زیادہ اپنی عزت، اپنی ریپیوٹ، اپنا رکھ رکھاؤ، اپنی فیم اور اس طرح کی سو آن بہت ساری باتیں ان کو ترجیح دیں گے۔ اور خداوند یسوع مسیح یہاں پر ایک کنٹراسٹ پیش کر رہے ہیں۔ یہ مت سوچیں کہ آج ہی ایسا کچھ تھا، خداوند یسوع کے وقت میں بھی یہ سب کچھ تھا۔ ربی جب وہ تعلیم دیتے، بڑے بڑے چوغے پہن کر پھرتے، فریسی لوگ، تو فریسیت یہی تو تھی، وہ لوگوں سے سلام چاہتے تھے۔ یہاں پر خداوند یسوع مسیح کنٹراسٹ پیش کر رہے ہیں، ان کا نقاب اتار رہے ہیں۔ وہ تعلیم دے کر واہ واہ سننا چاہتے تھے، واہ جی ربی نے، ربونی نے کیسی بڑی بات کی ہے، کتنی زبردست تعلیم دی ہے، ایسی بات تو ہم نے کبھی سنی نہیں ہے۔ اس کے بعد اسی میں ہمیں پہچان ملتی ہے کون سے لوگ خدا کی طرف سے ہیں اور کون سے لوگ خدا کی طرف سے نہیں ہیں۔ سن لیجئے گا غور کے ساتھ، وہ لوگ جو اپنی عزت اس کو خدا کے جلال سے زیادہ عزیز رکھتے ہیں، وہ خدا کی طرف سے نہیں ہو سکتے۔ بلاوے کی نشانی، جو شخص بلایا ہوا ہوگا وہ خدا کے جلال کو لے کر بہت پیشنیٹ ہوگا۔ موسیٰ خدا کے جلال کو لے کر بڑا پیشنیٹ تھا، داؤد خدا کی غیرت سے بھرا ہوا۔ یہ نامختون فلسطی ہوتا کون ہے جو زندہ خدا کی فوجوں کی فصیحت کرے؟ تو جو اپنی عزت چاہتا ہے اس کے پاس مشن نہیں، بلاوا نہیں، وہ خدا کی طرف سے نہیں ہے۔ اگلا حصہ ہے لیکن جو اپنے بھیجنے والے کی۔ بھیجنے والا یہاں پر کون ہے؟ خداوند یسوع مسیح کسے کہہ رہے ہیں؟ یقیناً یہاں مراد تثلیث کا پہلا رکن ہے، یعنی خدا باپ۔ اب یہاں پر خدا باپ کا کردار، تثلیث کے پہلے رکن کا فنکشن ہمارے سامنے آ رہا ہے۔ تثلیث میں خدا باپ بھیجنے والا ہے، وہ مشن کو انیگوریٹ کرتا ہے، اوریجنیٹر آف مشن ہے، جو نجات کا سالویشن مشن ہے، اس کا منصوبہ اس نے تیار کیا اور یہ مشن بنا کر اس نے بیٹے کو دے دیا، اور بیٹے نے وہ مشن لیا اور روئے زمین پر آیا۔ اس مشن کو پورا کر کے وہ باپ کو ہی جلال دینا چاہتا ہے، اپنے بھیجنے والے کو جلال دینا چاہتا ہے۔ جب خداوند یسوع مسیح معجزات کرتے، تعلیم دیتے، کوئی بھی کام کرتے، تو وہ یہ ظاہر کر رہے ہیں کہ میرے پیچھے باپ ہے، بلکہ مجھ میں رہ کر باپ اپنا کام کر رہا ہے۔ یہ بہت بڑی سٹیٹمنٹ ہے کہ میں اور باپ ایک ہیں اور مجھ میں رہ کر باپ اپنے کام کر رہا ہے۔ اور پھر اگلی بات یہاں پر بیان کی گئی ہے، اس میں ناراستی نہیں ہے۔ یہاں پر جو لفظ گریک میں استعمال کیا گیا ہے وہ ہے اڈیکیا۔ یہاں پر جو اے ساتھ میں الفا لگایا گیا ہے یہ پریویٹیو ہے، یعنی ناراستی جو راستی ہے اس کے ساتھ اگر الفا لگ جائے تو یہ ناراستی بن جاتا ہے۔ تو یہاں پر صرف بات کردار کی نہیں ہو رہی، راستی کا کردار، یہاں پر تعلیم کی بات ہو رہی ہے۔ میں یہ کیسے کہہ سکتا ہوں؟ یہی ورڈ، یہ دوسرا تھیسلونیکیوں اس کے دوسرے باب کی 10ویں آیت میں
धोखे के मानी में इस्तेमाल हुआ है, नाराजगी का धोखा। तो जो शख्स खुदा की तरफ से भेजा हुआ है और जो अपनी इज्जत नहीं चाहता, जो भेजने वाले की इज्जत चाहता है, वो फड़े नहीं मारेगा, वो बड़ी बड़ी बातें नहीं करेगा, वो अपने बारे में ही बात नहीं करता रहेगा, वो भेजने वाले को प्रेजेंट करेगा। वो एक एम्बेसडर जो दयानतदार किस्म का होता है, जो एलची नुमाइंदा उस तरह से अपने भेजने वाले की नुमाइंदगी करेगा। अब आप देख ही लें, आप पहचाने खुद इस आयत को देखकर कि कितने लोग ऐसे हैं जो कलाम सुनाते वक्त अपने बारे में बात करते हैं या खुदा के बारे में। तो जब ये बात खुदावंद यीशु मसीह की तालीम की बाबत हम करते हैं, तो यीशु की तालीम में देखें, मैंने 3 बातें नोट की हैं जो खुदावंद यीशु की तालीम में पाई जाती हैं और जिससे ये साबित होता है कि खुदावंद यीशु मसीह अपने बाप को जलाल देना चाहते थे। पहली बात उसमें यह है, वो जब भी तालीम देता इंसानी रुझानात, उनकी दिलचस्पियों के मुताबिक तालीम नहीं देता था कि क्या इनको पसंद है, मैं वो बात करूं जिससे मेरी मुखालफत नहीं होगी, जिससे तनकीद नहीं होगी। जो बाप की मर्जी है उसको वो पेश करता। यीशु के जमाने में शरीयत की तफसीर वो बड़ी करप्ट हो चुकी थी, लेकिन पहाड़ी वास को पढ़े, उसमें खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, तुमसे ये कहा गया था, ये तफसीर की जाती है कि दांत के बदले दांत, आंख के बदले आंख, लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूं, तुम ये बड़ी बात पसंद करते हो बदला लिया जाए, तुमने खुद से ही एक तफसीर बना ली है, लेकिन मैं कहता हूं कि अपने सताने वालों के लिए दुआ करो। दूसरी बात, वो अपनी तालीम में हमेशा बाप को नुमाया करता रहा, उसके किरदार को, उसके जलाल को, उसके स्टैंडर्ड को वो हमेशा हमारे सामने नुमाया करता रहा। और तीसरी और आखिरी बात, वो इस तरह से तालीम देता जिससे बाप की तमजीद हो। उसके काम ऐसे थे, लोग खुद ब खुद बाप की तमजीद करना शुरू कर देते, उसमें जलाल नजर आता। एक मैं कोटेशन बयान करना चाहता हूं यहां पर। एक बायोग्राफर है, उसने जॉर्ज विटफील्ड के बारे में ये बात कही कि उसकी मुनादी क्यों इतनी बाबरकत थी। उसमें उसने कहा, आज हमें जॉर्ज विटफील्ड जैसे लोगों की जरूरत है जो खुदा के जलाल के गलबे में मुनादी करें और रूहों पर असर होगा। हमें भी आज ऐसे ही लोगों की कलीसिया में, चर्चिस में जरूरत है जो बाप को जलाल देने के लिए मुनादी करें, तालीम दें, खिदमत करें। प्रेज गॉड, थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें जो खुदा उनके खादिम ने हमारे साथ शेयर की हैं, क्योंकि हम अपने इर्द गिर्द देखते हैं बहुत सारे लोग, और बड़ी अच्छी बात की तरफ इशारा भी किया है कि अगर आप किसी को देखना चाहते हैं कि वो वाकई दुरुस्त तालीम दे रहा है या नहीं, तो हम इस बात से अंदाज़ा कर सकते हैं कि वो क्रेडिट लेने की कोशिश तो नहीं कर रहा। तो जितने भी क्रेडिट लेने वाले लोग हैं या बाप के जलाल को शेयर करने वाले लोग हैं, जबकि खुदा के कलाम में ये सही नबी के सहीफे में लिखा है कि मैं अपना जलाल कभी नहीं किसी के साथ शेयर करता, कभी नहीं बांटता। लेकिन बहुत सारे लोग आज गवाहियों के वसीले से, मतलब गवाही का जलाल मिलना खुदा को चाहिए, कलाम सुनाने का जलाल मिलना खुदा को चाहिए, गीत गाने का जलाल मिलना खुदा को चाहिए, कोई साज बजा रहे हैं इसका जलाल मिलना खुदा को चाहिए। लेकिन बहुत सारे लोग ये काम करके, खिदमतें करके जलाल अपने लिए समेटते हैं कि शायद मैंने कोई बड़ा काम किया है या मेरी वजह से ये सारा कुछ हो रहा है। तो दरअसल जो इस तरह के लोग हैं, इसका मतलब है कि ये दुरुस्त तालीम देने वाले नहीं हैं या इनका उस्ताद जो है वो दुरुस्त नहीं है। सो इसलिए बहुत ही आसान है इस बात को देखना और परखना, और किसी अच्छे उस्ताद का भी इंतखाब करना हमारे लिए बड़ा ही आसान है अगर हम इस कॉन्टेक्स्ट को, जो खुदा यीशु मसीह का कॉन्टेक्स्ट, उसको देख लें। थैंक यू सो मच माइकल साहब, थैंक यू सो मच। यकीनन नाजरीन, आज के इस प्रोग्राम के वसीले से भी आपने बड़ी बरकत पाई है। अभी भी आपका कोई सवाल हो, स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स डायल करें, अपना सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं। कोई दुआ या दरख्वास्त तो दे सकते हैं। प्रोग्राम के ताल्लुक से अपना फीडबैक देना ना भूलें। इसी तरह से बरकत टीवी ऑफिशियल हमारा जो चैनल है, इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें, दूसरों के साथ शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग खुदा के कलाम के सच्चाइयों को जान सकें, सीख सकें। आइंदा एक नए प्रोग्राम के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। देखते रहिए बरकत टीवी। गॉड ब्लेस यू ऑल।